बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी अपनी शादी की असल कहानी। लोगों का ज़्यादातर यही लगता है कि हमारी जो शादी हुई है वो इतनी जल्दी जल्दी में हुई थी कि ये उनको शक गुजरता है कि कहीं लव मैरिज तो नहीं थी। देखेंगे अगर किसी की लव मैरिज होती है तो एक ना एक दिन वो खुल ही जाता है, किसी से पता लग जाता है या उनसे खुद पता लग जाता है। तो उनकी किसी न किसी हरकत की वजह से पता लग जाता है कि ये लव मैरिज हुई है। लेकिन हमारी ये शादी टोटली अरेंज मैरिज थी और इतनी अरेंज थी, इतनी सख्त अरेंज थी कि हमारी शादी को 4 साल हो गए, 2020 में हुई थी। और जो मेरे हस्बैंड हैं उन्होंने मुझे बिल्कुल भी नहीं देखा था। बात करना तो दूर की बात है, कॉल करना, बात करना तो बहुत दूर की बात है, उन्होंने मुझे देखा नहीं था। और मैंने जस्ट एक तस्वीर देखी थी और वो तस्वीर देखते साथ ही मैंने कह दिया था कि मुझे इससे शादी नहीं करनी। लेकिन फिर भी मेरी शादी करवा दी गई। ये असल में बात है 2020 की, जब टिकटॉक भी था और जब इंस्टाग्राम भी था, जब फेसबुक भी था। लोग व्हाट्सएप पे स्टेटस भी डालते थे। मतलब बहुत फास्ट जमाना था। इवन के ये कोरोना वाला टाइम था। कोरोना वाला क्या टाइम था कि कोरोना आया था मार्च में। मार्च में पता लगा था और बहुत ज़्यादा जो है वो रिस्ट्रिक्शंस लग गई थी और बिल्कुल बैन हो गई थी हर चीज़, घर से निकलना अजाब हो गया था। लेकिन हमारा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह शादी हो गई थी मार्च से पहले, मतलब कि जनवरी की 31st को 30 को मेरा निकाह हुआ था, 31st को मेरी मेहंदी हुई थी। फर्स्ट जो है फरवरी को मेरी रुखसती हुई थी और सेकंड का गैप करके थर्ड को मेरी जो है वो मेरा जो है वलीमा हुआ था। खैर इस सब जल्दी जल्दी की वजह से सबको यही शक गुजरता था कि इनकी लव मैरिज हुई है। अब ये जल्दी जल्दी में सब कुछ क्यों हुआ? असल में लड़के वाले जो थे वो मुझे 2 महीने पहले देख के जा चुके थे, लेकिन उनका कोई जवाब नहीं आया था क्योंकि रिश्ते वाली बहुत सारे रिश्ते दिखाती रहती थी। तो हमने भी कोई रिस्पॉन्स नहीं किया कि भाई जब लड़के वाले कोई रिस्पॉन्स करेंगे तो हम भी फिर बताएंगे कि हाँ या ना। वैसे रिश्ता जो था वो सिटी साइड की तरफ से आया था, हम हदीद में रहते होते थे। तो हमने तो वैसे ही सोचा हुआ था कि हम इसी अपने एरिया में ही शादी करनी। अम्मी ने सोचा हुआ था कि हम जो है वो इतनी दूर शादी नहीं करेंगे। लेकिन फिर क्या हुआ कि 2 महीने बाद कॉल आ गई कि हमें आपकी लड़की जो है वो पसंद है, आप ऐसा करें आप लड़का आके देख जाएं। अब अम्मी अब्बू और बड़े भाई जो हैं वो लड़का देखने के लिए गए। लड़का देखने के लिए गए तो मैंने भाई के कान में बात डाल दी। मैंने कहा तुम जाओ ना, तो वहां से ना लड़के की ना तस्वीर खींच के लाना। पता नहीं वो तस्वीर देंगे या नहीं देंगे, तुम तस्वीर खींच के लाना लाइव। तो भाई ने क्या किया कि वहीं पे बैठे बैठे लड़के की तस्वीर बनाई और मुझे उसी वक्त व्हाट्सएप कर दी। और जैसे ही मैंने तस्वीर देखी मैंने घर में शोर डाल दिया, मैंने नहीं करनी यहाँ शादी, मैंने नहीं करनी यहाँ शादी। अभी अम्मी अब्बू लोग आए भी नहीं थे। अच्छा, अम्मी अब्बू लोग आ गए घर में तो डिस्कस हुआ। अब्बू को भी रिश्ता ठीक लगा, भाई को भी रिश्ता ठीक लगा। अम्मी को बस यही मसला था कि दूर है, तो दूर दूर होने की वजह से अम्मी जो है वो मान नहीं रही थी। उस पे अब्बू ने फिर ये कहा कि हम इस्तिखारा करवा लेते हैं, अगर इस्तिखारे में हाँ आया, अल्लाह ताला की मर्जी हुई है, रिश्ता अच्छा हुआ तो हाँ कर देंगे, अदरवाइज हम जो है वो इनकार कर देंगे। हमने जो है अम्मी जो है मान गई। अब जो इस्तिखारे वाली आंटी थी उन्होंने 3 दिन लिए। 3 दिन के बाद उन्होंने बताया कि इस्तिखारा बहुत अच्छा आया है, आप जो है वो फौरन हाँ कर दें। अब जब हाँ हो गई तो मैं स्कूल में पढ़ाती होती थी। वहाँ पे दिसंबर की जब छुट्टियाँ हुई तो मुझे बड़ा
بڑی ایکسائٹمنٹ ہوتی تھی اس چیز کی کہ میں جو ہوں اپنی شادی کے بارے میں بہت بلنٹ تھی، بہت کھل کے بولتی تھی کہ اللہ میری شادی ہو جائے، اللہ میری شادی ہو جائے اس اسکول سے جان چھٹ جائے، اس جاب سے جان چھٹ جائے۔ اوبیسلی جاب بھی ایک ٹف روٹین ہوتی ہے، اس کی بھی ایک ٹف روٹین ہوتی ہے۔ میں جب میری بڑی بہن کی شادی ہوئی تھی تب سے مجھے بڑا شوق ہوا تھا شادی کا، کہ ایونٹس ہوتے ہیں، کپڑے بنتے ہیں، شاپنگ ہوتی ہے، جولری، جوتے، میک اپ، ایونٹس، گانا، یہ وہ، مطلب بہت مزہ آتا ہے، بہت انجوائے کرتے ہیں۔ تو مجھے بھی شادی جو تھی وہ بہت گلیمرائز لگتی تھی۔ تو اس پہ پھر میں نے دسمبر کی جب چھٹیاں آئیں تو میں نے اس پہ سب کو، میں نے اپنے کولیگس کو بولا کہ آپ جو ہیں سب دعا کیجیے گا جب میں آؤں تو، مطلب کہ آؤں کیا، ایک ہفتے کی جو چھٹیاں ہوتی ہیں، جب میں ایک ہفتے کی چھٹیوں کے بعد آؤں تو میرے ہاتھ میں انگیجمنٹ رنگ ہو۔ سب نے بولا آمین آمین۔ اور جب میں واقعی جنوری میں، جب 1 جنوری کو آئی، سب نے مجھے دیکھا، میرے ہاتھ چیک کیے تو میرے ہاتھ میں کوئی بھی رنگ نہیں تھی۔ میں نے کہا بھئی یہ کوئی سین نہیں ہوا، کچھ نہیں ہوا۔ اوبیسلی وہ رشتے کروانے والی آنٹی جو ہیں وہ رشتے دکھاتی ہوتی تھی، تو سین تو بن سکتا تھا پر کوئی سین نہیں بنا۔ پھر اتفاق یہ ہوا کہ یہ بیچ میں استخارہ ہوا، بیچ میں کال آئی، استخارہ ہوا، لڑکا دیکھنے گئے۔ جلدی جلدی میں سب کچھ ہوا، استخارے میں ہاں آ گئی، امی نے ہاں کر دیا۔ تو انہوں نے پھر جو ہے کہا کہ آپ ہم ڈیٹ فکس کرنے کے لیے آ جاتے ہیں، کیونکہ میرے جو جیٹ ہیں، یعنی کہ جو بڑے بھائی ہیں میرے ہسبینڈ کے، وہ رہتے ہی سعودی عرب میں ہیں، ان کی وہاں پہ گورنمنٹ جاب ہے، وہ ڈاکٹر ہیں۔ تو ان کا یہ تھا کہ وہ سال بعد آتے تھے پاکستان۔ تو ابھی ان کی چھٹیوں میں 2-3 ہفتے باقی، تو انہوں نے کہا ہم اسی 2 ہفتوں کے اندر اندر شادی کر لیتے ہیں، کیونکہ پھر میرا بیٹا چلا گیا تو پھر یہ سال بعد آئے گا تو اتنا ہم گیپ نہیں دے سکتے۔ اچھا بھائی، ہم نے جو ہے پھر امی لوگوں نے کہا استخارہ تو ہو گیا، استخارہ اچھا بھی آیا تو ٹھیک ہے، ہاں کر دیتے۔ اور 1 ہفتے بعد کی ہماری ڈیٹ فکس ہوگی۔ اب ہمارے پاس صرف 1 ہفتے کا ٹائم تھا اور اسی میں شادی تھی، اسی میں جو ہے مجھے اسکول سے ریزائن کرنا تھا، اپنے سارے کام نپٹانے تھے۔ میں جو تھی وہ اسکول میں جب ریزگنیشن لیٹر دیا اور میں نے کہا کہ 1 ہفتے بعد میری شادی ہے، تو کسی کو یقین نہیں آیا، سب نے بولا اسکول چھوڑنے کے لیے بہانہ مار کے ریزائن دے رہی ہے، شادی کا بہانہ کر کے اسکول چھوڑ رہی ہے کیونکہ بہت سے لوگ اکثر ریزائن کرتے ہوتے تھے جاب سے، تو وہ جھوٹ بول کے کرتے ہوتے تھے، فلانا بیمار ہے یا مجھے فلانا، کبھی بھی یہ نہیں بتاتے ہوتے تھے کہ انہیں کہیں اور جاب مل گئی ہے، کیونکہ پھر ان کا ریزگنیشن جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا تھا کہ آپ ہماری ہی جو اسکول میں ٹیچنگ کریں، ہماری ہی جگہ پہ کام کریں، آپ ہمیں چھوڑ کے نہیں جائیں۔ تو میں نے جو ہے جو بتایا کہ میری شادی ہو رہی ہے، کسی کو یقین نہیں آیا، سب نے بولا یا تو یہ ارینج میرج نہیں ہے یا پھر یہ شادی ہی نہیں ہو رہی۔ تو وہی میں نے بتایا کہ یہ اتنی ارینج میرج تھی کہ نہ ہی میں نے لڑکے کو دیکھا ہوا تھا بظاہر لائیو، جیتا جاگتا لڑکا میں نے نہیں دیکھا ہوا تھا۔ ایک تصویر دیکھی تھی، اس پہ بھی میں نے انکار کر دیا تھا کہ میں نے نہیں کرنی، کیونکہ مجھے وہ لکس پسند نہیں تھے یا بھائی نے تصویر اچھے سے نہیں کھینچی ہوئی تھی۔ بعد میں ماشاءاللہ مجھے اب اچھے لگتے ہیں۔ اوبیسلی جو کہا جاتا ہے کہ نکاح میں برکت ہوتی ہے، نکاح ایک ایسا بندھن ہے کہ اس میں انسان ایک دوسرے کے لیے جذبات اللہ تعالیٰ ڈال ہی دیتا ہے، انسان ایک دوسرے سے محبت کرنے لگ جاتا ہے۔ خیر میں نے اسکول سے ریزائن دیا، اسی 2 ویکس کا گیپ آیا تھا، 2 ویکس یعنی کہ میں نے ریزائن 1 ہفتہ پہلے دیا اور میری ڈیٹ فکس کے 2 ویکس بعد ہی میرا جو تھا وہ نکاح ہو گیا۔ اگلے دن میری مہندی تھی اور اس سے اگلے دن جو ہے وہ میری رخصتی تھی۔ ان 2 ویکس میں بھی میری فرینڈس نے بہت اچھے سے میرے ایونٹس آرگنائز کیے، میرا برائڈل شاورس کیے، 1 نہیں 2 نہیں 3 کیے۔ میں حیران رہتی تھی کہ ابھی تک حیران رہتی ہوں کہ ایسا کیسے انہوں نے مینیج کر لیا، اور ہم نے اتنے کم وقت میں اتنی شاپنگ، اتنے ہم نے ایونٹس کیسے کر لیے۔
सब कुछ फिर भी बहुत अच्छे से हुआ। बात वही होती है कि आप साल पहले डेट फिक्स कर लें, आप 6 महीने पहले डेट फिक्स कर लें, इवन कि आप 2 हफ्ते पहले डेट फिक्स कर लें, सब कुछ हो ही जाता है। बात सिर्फ पैसे की होती है, सब कुछ अरेंज हो जाता है, सब कुछ अच्छे से हो जाता है। आपकी नीयत अच्छी होनी चाहिए बस। मैंने इनको पहली दफ़ा अपने निकाह पे देखा, जब निकाह के बाद ये हमारे घर आए थे। मैंने इनको पहली दफ़ा तब देखा था, इन्होंने तो पहली दफ़ा तब भी नहीं देखा था। इन्होंने मुझे पहली दफ़ा दुल्हन बने हुए ही देखा था। फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से ज़िंदगी गुज़र रही है। अल्लाह ताला हमें ऐसे ही खुश